वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अहबाब जो हैं खैरियत से होंगे और मेरा यूट्यूब चैनल ईरानी दखनी तितर इन्फॉर्मेशन बाकायदगी के साथ देख रहे होंगे। तो डेली बेसिक पे मुख्तलिफ़ वीडियोज़ आपके लिए मैं लेके आता हूँ ताकि आपको तितरों के बारे में इन्फॉर्मेशन दी जाए, ताकि जो भी मसाइल हैं जो आप कमेंट करते हैं, जो आप सवाल पूछते हैं, तो उन सवालों का भी आपको जवाब दिया जाए, ताकि आपके मामलात जो हैं उनको हल किया जा सके और जो तितरों के बारे में आपको मसाइल दरपेश हैं उनके बारे में तफसीलन वीडियो बनाई जा सके। और मेरी कोशिश होती है कि तमाम चीज़ों की, तमाम मसाइल की यके बाद दीगरे डेली बेसिक पे एक आधे मसाइल को डिस्कशन किया जाए और आपको उसके बारे में बताया जाए। तो हमेशा से मेरी यही ख्वाहिश होती है कि जो भी चीज़ आपको बताई जाए उसका आपको फ़ायदा हो और आपके जो शौक़ है उसमें भी आपको फ़ायदा हो। तो आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसका टॉपिक है कि जब तितरी अंडों पे बैठ जाती है तो बैठने के बाद उसकी खुराक के बारे में क्या करना चाहिए और किस तरह उसको खुराक देनी चाहिए और किस तरह उसको माहौल देना चाहिए और किस तरह उसको रखना चाहिए। बहुत से लोग हैं जो कि मुख्तलिफ़ चीज़ें करते हैं तो उसमें मुख्तलिफ़ नुकसान भी होते हैं। इसके लिए आपके लिए वीडियो होना ज़रूरी है ताकि आपको तफसीलन बताया जा सके कि किस तरह आपने तितर के बच्चों को, जब बच्चे हो जाते हैं, जब आप तितरी को अंडों पे बिठा देते हैं तो आपने फिर क्या करना होता है। काफ़ी दोस्त अहबाब हैं जो पूछते हैं कि अब जब हमारी तितरी अंडों पे बैठ गई है तो बाज़ औक़ात वो अंडों पे मर जाती है, तो बाज़ औक़ात ये होता है कि वो अंडों से कुछ दिन बैठने के बाद उठ जाती है, तो वो प्रॉपर तौर पे उधर बैठती नहीं है और बच्चे नहीं निकाल सकती। तो आपने इसका क्या हल करना है, तो इसके लिए तफसीलन वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ ताकि आपको तमाम मालूमात फ़राहम की जा सकें जो भी इसके लिए ज़रूरी हैं, तो ताकि आपका जो नुकसान होता है वो उस नुकसान से आप बच जाएँ। तो शुरू करते हैं जी वीडियो। काफ़ी दोस्तों ने इसरार किया कि इस मौज़ू पे बनाएं कि ताकि तितरी जब अंडों पे बैठ जाए तो उसके बाद हमें क्या करना चाहिए। काफ़ी दोस्त को नहीं पता होगा कि इसके लिए क्या करना चाहिए, तो आज मैं आपको तफसीलन बता रहा हूँ कि जब आपकी तितरी अंडों पे बैठ जाए या अंडों पे बैठने की बिल्कुल करीब हो तो आपने 3-4 काम करने हैं जो कि इसके लिए इंतहाई ज़रूरी होते हैं। अगर आपका पेयर नंबर वन पॉइंट है जी, अगर आपका पेयर पुराना है, पहले बच्चे उसने निकाले हुए हैं, अंडों को खाता नहीं है, तो फिर आपने ये करना है कि आपने तितर को खुला भी छोड़ सकते हैं। तितरी जब बैठ जाएगी तितर को खुला छोड़ सकते हैं। अगर आपका तितर नया है तो फिर अगर वो अंडों को नहीं तोड़ता या अंडों पे तितरी बैठती है उसको तंग नहीं करता तो फिर भी आप तितर को खुला छोड़ सकते हैं। नंबर तीन पे ये है कि कुछ जो पुराने पेयर्स होते हैं, जब तितरी अंडों पे बैठती है तो जब वो उठती है खाने के लिए तो वो उसे क्रॉस करना स्टार्ट कर देते हैं या फिर वो तितरी को बुलाते रहते हैं, क्योंकि पुराना पेयर होता है। जो ही कोई चीज़ आपने डाली तितरी को उसने बुलाया, जब तितरी को वो बुलाती हैं तो तितरी उठ के आ जाती है। तो इस तरह से तितरी के अंडों को प्रॉपर हीट नहीं मिल सकती, जिसकी वजह से जो तितर के बच्चे जो आपके निकलने हैं वो पूरे नहीं निकलते, क्योंकि हीट पूरी मिलती नहीं है। तितरी बार बार उठती रहती है, तो हालांकि वो पूरा प्रोसेस कर लेती है, 21 दिन पूरे कर लेती है, बच्चे निकलते हैं, लेकिन अगर 10 अंडे हैं तो 5 बच्चे निकलते हैं, 5 ज़ाया हो जाते हैं। हाँ, एक तो ये। दूसरा ये है कि जब तितरी बार बार उठती रहेगी तो तितर क्रॉस करना शुरू कर देगा, तो तितरी अपना वो प्रोसेस पूरा नहीं कर सकेगी और वो दोबारा अंडे देना शुरू कर देगी या वो कुड़क से उठ जाएगी। ये भी एक बड़ा प्रोसेस है। अब इसका सलूशन क्या है? इसका सबसे अहम हल ये है, जब भी तितरी आपकी अंडों पे बैठ जाए 1-2 दिन बाद, आप 2 दिन बाद तकरीबन अपने तितर को किसी पिंजरे में बंद करके अंदर रख दें, ताकि तितरी अपनी मर्ज़ी से उठे
دانے وغیرہ آپ ڈال کے رکھ دیں وہاں پہ، پانی ڈیلی آپ رکھیں، اپنی مرضی سے اٹھے آئے کھائے پیے اور جا کے پھر بیٹھ جائے۔ اگر تیتر کھلا ہوگا تو وہ اس کو بار بار اٹھاتا رہے گا، جس کی وجہ سے وہ تتری کے انڈوں کو ہیٹ پوری نہیں ملے گی اور بچے آپ کے زیادہ نہیں نکلیں گے، زیادہ انڈے خراب ہو جائیں گے۔ تو اس طرح آپ نے اس پروسیس کو کرنا ہے۔ تو یہ آپ نے چیزیں آپ نے لازمی کرنی ہیں۔ تو تیتر کو آپ کسی پنجرے وغیرہ میں بند کر کے اس میں رکھ دیں، اور پھر آپ نے تیتر کب کھولنا ہے اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جب آپ نے ایک دن اگر آپ تیتر کو نہ بھی کھولیں یا اس میں آپ کی کولیاں وغیرہ لگی ہوئی ہیں تو اسی میں اس کو دانہ وغیرہ ڈال دیں۔ اگر ادھر آپ کی کولیاں نہیں لگی ہوئی، دانہ وغیرہ آپ کا نیچے سے پیندہ جو پنجرے کا ہے خالی ہے تو اس میں آپ نے نہیں لگائی ہوئی، تو آپ اس کو ایسے کریں 2 دن کے بعد وہ اسی میں تھوڑا بہت باجرہ وغیرہ پھینک دیا کریں، یا جب تیتری اٹھتی ہے شام کے ٹائم، جب آپ پانی وغیرہ دیتے ہیں، جب آپ اپنی خوراک چینج کرتے ہیں، تو اس وقت آپ تیتر کو نکال دیں۔ اگر آپ کا تیتر ڈرتا نہیں ہے، اگر یہ نہ ہو کہ آپ کا تیتر ڈرتا ہے تو آپ تیتر کو نکالتے ہیں تو پھر دوبارہ آپ اس کو پنجرے میں ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ ادھر ادھر بھاگتا ہے، یا تو وہ اڑ جاتا ہے اگر سر ہے تو، اگر سر نہیں ہے تو کٹ ہے تو پھر وہ آپ کے جہاں پہ تتری انڈوں پہ بیٹھی ہوتی ہے تو وہ آپ سے ڈرے گا، وہ بھاگے گا اور اس جگہ پہ جا کے چھپے گا تو وہ سارے انڈے توڑ دے گا۔ اس چیز کا آپ نے احتیاط کرنا ہے۔ اگر وہ تیتر آپ کا بالکل ہلا ہوا ہے تو اس کو آرام سے آپ پنجرے میں بند کر دیں، جب کھلا پلا دیں تتری کے ساتھ تھوڑا سا وہ کھیل لے، اس کے بعد آپ دوسرے 2 دن بعد آپ یہ پروسیس کریں اور اس کو بند کر دیں، یا پھر آپ اس کو پنجرے میں ہی رکھیں، پنجرے میں ہی کھلائیں، پنجرے میں پڑا رہے گا، اس میں آپ دانے ڈالتے رہیں، جو بھی باجرہ وغیرہ آپ ڈالتے ہیں، جو بھی خوراک آپ ڈالتے ہیں وہ آپ ڈالتے رہیں تو وہ وہیں پہ کھاتا رہے گا، اور تتری اپنی مرضی سے اٹھا کرے گی، کچھ مٹی وغیرہ میں کھیل لیا کرے گی، اور اس کے بعد کھانا پینا پورا کر کے کھا پی کے دوبارہ بیٹھ جائے گی۔ یہ پروسیس آپ نے تب تک کرنا ہے جب تک بچے نہ نکل آئیں۔ تو یہی پروسیس ہے جس میں آپ بہترین طریقے سے اپنی بریڈنگ لے سکتے ہیں، بہترین طریقے سے آپ اپنا یہ شوق پورا کر سکتے ہیں۔ اگر اس سے ہٹ کے آپ پروسیس کریں گے تو آپ کو نقصان ہوگا۔ کافی تیتر ایسے ہوتے ہیں جو انڈے توڑ دیتے ہیں، کافی تتریاں ایسی ہوتی ہیں جو بستی میں آتی ہیں اور انڈے توڑ دیتی ہیں۔ اس طرح یا تو پھر تیتر بار بار تتری کو اٹھاتا رہتا ہے اور پھر وہ پورا پروسیس پورا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ تمام کارروائی تھی جو میں نے آپ کو بتائی ہے، بڑی امپورٹنٹ کارروائی میں نے بتائی ہے، بڑی امپورٹنٹ باتیں آپ کو بتائی ہیں، ان کو آپ یاد رکھیں، ان کو آپ امپلیمنٹ کریں تو آپ کے آگ کا جو سیزن ہے، بریڈنگ سیزن ہے، وہ بہترین طریقے سے گزرے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور جتنے بھی دوست احباب ہیں ان کو بتائیں کہ اس چینل کے بارے میں، تاکہ وہ اس چینل پہ آ جائیں، اس کو سبسکرائب کر لیں، اور تمام جو انفارمیشن جو میں ڈیلی بیسک پہ آپ کو دیتا ہوں وہ ان تک بھی پہنچ سکیں، اور وہ اپنا جو سیزن ہے بریڈنگ اچھے طریقے سے سر انجام دے سکیں۔ شکریہ جی۔